नाज़रीन, कहते हैं कि सियासत एक ऐसा गन है जिसे हर कोई हंसी खुशी कबूल कर लेता है और इक़्तिदार की भूख इतनी जालिम होती है कि सियासतदान को इंसान तो रहने नहीं देती बल्कि हैवानियत के दर्जे से भी गिरा देती है। ऐसा हमारे सियासतदानों के साथ भी हो रहा है जो महज सियासी गन को अपने गले में लपेटने के लिए एक दूसरे को काट खाने को दौड़ रहे हैं और इमरान खान जैसे सियासतदान मुफ्त में इन सियासी भेड़ियों का लुकमा बन रहे हैं। आज की वीडियो कुछ इसी नोयत की खबरों पर मुश्तमिल है। पहली खबर तो यह है कि इमरान खान की सियासी वक़्त और अहमियत को अब ताकत व हल्के भी मान गए और कहने वाले कह रहे हैं कि बर्फ पिघल रही है और तहरीके इंसाफ फिर से अपनी सियासी एक्टिविटीज शुरू कर रही है, जिसका आगाज भी कर दिया गया है और वो है पीटीआई का जलसों का शेड्यूल जो कप्तान के मुखालिफिन के सीनों पर मूंग डल रहा है, क्योंकि इनकी तो पूरी कोशिश थी कि इमरान खान का नाम भी टीवी स्क्रीन पर ना आए और उसी मकसद को फिर से पूरा करने के लिए नून लीग ने एक बहुत ही गंदा खेल खेला है जिसमें इमरान खान की जाती जिंदगी को फिर से चौराहे पर लटका दिया गया। इमरान खान पर इल्जामात से भरपूर एक ऐसी किताब मंजर-ए-आम पर आई है जिसमें इनके खिलाफ सिर्फ गंद ही लिखा गया। वो किताब कौन सी है, किसने लिखी है, ये सारा क्या माजरा है, इस पर रोशनी डालने से पहले आपको ये खबर भी दें कि मौजूदा हालात में इमरान खान ने ताकतवरों की जन्म से एक ऑफर कबूल कर ली है जिसके तहत अब न सिर्फ पीटीआई का चेयरमैन भी तब्दील होगा बल्कि पार्टी के अंदर भी अच्छी खासी तब्दीलियां की जाएंगी जो कि इनके सर्वाइवल के लिए बहुत जरूरी हैं। वो तब्दीलियां क्या हैं? क्या इमरान खान तहरीके इंसाफ के चेयरमैन नहीं रहे? कौन नया चेयरमैन फाइनल किया गया? इस तब्दीली के पीछे क्या कहानी है, इस पर बहस भी की जाएगी और साथ ही ये खबर भी आपसे शेयर करेंगे कि नून लीग ने अपनी सियासी हदें अबूर करना शुरू कर दी हैं और इमरान खान के खिलाफ नित नए महाज को तैयार कर लिया गया। वो महाज क्या है? इमरान खान के खिलाफ किसने किताब शाया की है? इस किताब में कौन से नए इंकशाफात किए गए? इमरान खान ने कौन सी ऑफर कबूल कर ली है? नया पार्टी चेयरमैन कौन होगा? ताकतवरों ने किसका नाम फाइनल किया है? बड़ी खबरें आ गईं। इमरान खान के डंके बज गए, ताकतवर इदारे ने हथियार फेंक दिए, पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड देने का ऐलान हो गया। इमरान खान पार्टी चेयरमैन से हटने को तैयार हो गए। नया चेयरमैन कौन होगा? पीटीआई ने ऐलान कर दिया। इल्जामात से भरपूर किताब शाया कर दी गई। किताब के खिलाफ नया केस खोल दिया गया। नून लीग ने सारी हदें पार कर दी। नाज़रीन, नून लीग इमरान खान के वजूद से इतना खाइफ है कि हड़बड़ाहट में ऐसे फैसले कर रही है जिसकी पाकिस्तानी तारीख में कहीं मिसाल नहीं मिलती। इतलात है कि अदाकारा और मॉडल हाजरा खान ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के अवाम में बयानिए और निजी जिंदगी में दोहरा मयार था। इन्हें अजीम समझा गया लेकिन वह मुख्तलिफ शख्स थे। इस्लामाबाद में अदाकारा हाजरा खान की किताब की तकरीब रूनुमाई हुई जिसमें इन्होंने किताब से जुड़े मौज़ूआत पर गुफ्तगू की। इनका कहना था कि मेरी किताब मेरे तजुर्बात पर मबनी है, मैंने कोई झूठ नहीं लिखा बल्कि सच लिखा है। इन्होंने कहा कि मेरी इमरान खान से दोस्ती थी, इन्हें अजीम समझा गया लेकिन वो मुख्तलिफ शख्स थे। इमरान खान का अवाम में बयानिया और निजी जिंदगी में दोहरा मयार था। हाजरा खान का कहना था कि कोई कितना ही खूबसूरत, हैंडसम या लुभाने वाली बातें करता हो, बच्चियों को खुद को बचाने चाहिए। जिंदगी में बच्चियों को एहसास करना चाहिए, इन्हें कोई भी इस्तेमाल कर सकता है। अदाकारा का मजीद कहना था कि मेरे वालिद का तहरीके इंसाफ को ज्वाइन करना मेरे लिए पछतावा था। हर इंसान की जिंदगी में जाहिर और बातन एक जैसा होना चाहिए। सियासतदान बेहतरीन अदाकार होते हैं, वो आर्टिस्ट से ज्यादा बेहतर अदाकारी करते हैं। दूसरी जानब मरकजी रहनुमा पीटीआई सेनेटर अली जफर ने कहा कि इमरान खान अगर पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ना ले सके तो कोई मुतबादिल उम्मीदवार हो सकता है। मुतबादिल पार्टी चेयरमैन किसको बनाना है, ये फैसला इमरान खान का ही होगा। इलेक्शन कमीशन के इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। इंट्रा पार्टी इलेक्शन भी करवाएंगे। इन्होंने निजी न्यूज चैनल के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन का फैसला आ गया है, हमें खदशा था कि शायद बल्ले का निशान ही ना दें। इलेक्शन कमीशन ने दरमियानी रास्ता निकाला कि बल्ले का निशान पीटीआई है, लेकिन इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाएं तो हम जरूर इलेक्शन करवाएंगे। इसी तरह दूसरी बात इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि हल्फनामा दे दें, इलेक्शन करवाने की जरूरत नहीं। इसी तरह दूसरी बात इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि हल्फनामा दे दें, इलेक्शन करवाने की जरूरत नहीं। इंतखाबी निशान इसके बगैर ही मिल जाएगा, लेकिन अब इसको तब्दील किया गया तो फिर जरूर कोई मसला हुआ होगा। ये उस वक्त बता देते कि इलेक्शन करवाएं तो हम इलेक्शन करवा देते। हम इलेक्शन कमीशन की इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने की हिदायत को मानेंगे भी और अदालत में चैलेंज भी करेंगे। इंट्रा पार्टी का इलेक्शन पार्टी के दरमियान इलेक्शन होता है, इसमें कोई बहुत ज्यादा वक्त नहीं चाहिए होता। ये 1-2 दिन का अमल होता है, इसमें कोई कदगन नहीं होती। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि आइन के मुताबिक इलेक्शन करवा दें तो हम करवाएंगे और इलेक्शन कमीशन मानेगा। इंतखाबी उम्मीदवारों का अभी फैसला करना है। इमरान खान अगर पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ना ले सके तो कोई मुतबादिल उम्मीदवार हो सकता है। हमें लगता है कि इन्हें इलेक्शन लड़ने की रुकावट होगी। हमने प्लान B-C बनाया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने अगर नवाज शरीफ को नाअहल किया था, वो पार्टी सदर नहीं थे, तो वो फिर भी पार्टी लीड करते रहे। ये हरबे होते हैं। इसी तरह इमरान खान के इलेक्शन न लड़ने से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
انہوں نے کہا کہ پارٹی کا چیئرمین کس کو بنانا ہے یہ فیصلہ عمران خان کا ہی ہوگا۔ الیکشن کمیشن کا فیصلہ جو ہے اس کے مطابق بلے کا نشان پی ٹی آئی کو ہی ملے گا۔ ناظرین، نون لیگ کی منصوبہ بندیاں اب کامیاب ہوں یا ناکام، حکمرانوں کی پالیسیاں کامیابی سے ہمکنار ہوں یا ناکامی سے دوچار ہوں، اب واحد حل نئے انتخابات کا انعقاد ہی ہے۔ اور یہ بات اب کپتان کو سمجھ آ گئی ہے، لیکن ماننے کی ہمت نہیں، اس لیے آئے روز کوئی نہ کوئی ایسی خبر سننے کو مل رہی ہے جس کا کوئی سر پیر نہیں۔ اس کے علاوہ کچھ یہ اطلاعات بھی موصول ہوئی ہیں کہ الیکشن کمیشن نے وزیراعظم کے پرنسپل سیکرٹری، چاروں صوبائی چیف سیکرٹریز کو خط میں ہدایت کی ہے کہ تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ فراہم کی جائے۔ اے آر وائی نیوز کے مطابق الیکشن کمیشن نے وزیراعظم کے پرنسپل سیکرٹری، چاروں صوبائی چیف سیکرٹریز کو خط لکھا۔ خط میں الیکشن کمیشن کی تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ فراہم کرنے کی ہدایت کر دی۔ خط کے متن کے مطابق ایک سیاسی جماعت نے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کے تحفظات کا اظہار کیا۔ سیاسی جماعت نے کہا کہ نگران حکومتیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دے رہی۔ سیاسی جماعت نے برابری کے بنیاد پر الیکشن مہم کی اجازت دینے کا کہا۔ سیاسی جماعت نے حکومتوں کی جانب سے غیر امتیازی سلوک بند کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ آئین اور قانون کے تحت نگران حکومتیں غیر جانبداری کا مظاہرہ کریں، متعلقہ انتظامیہ کو لیول پلینگ کے لیے ہدایات پر عمل درآمد یقینی کرنے کا حکم دیں۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل الیکشن کمیشن کی جانب سے خط لکھا گیا۔ مزید برآں الیکشن کمیشن نے عام انتخابات میں 4 سطحی مانیٹرنگ کنٹرول رومز بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ جمعہ کو الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد میں ریجنل مانیٹرنگ کوآرڈینیٹرز کے لیے ایک روزہ آن لائن تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ الیکشن مانیٹرنگ کنٹرول سینٹر میں منعقد تربیتی ورکشاپ میں تمام ریجنل الیکشن کمشنر کی بطور RMCs ٹریننگ کروائی گئی۔ الیکشن کمیشن نے تمام 32 ریجنل الیکشن کمشنرز کو عام انتخابات 2024 کے لیے ریجنل مانیٹرنگ کوآرڈینیٹرز تعینات کیا ہوا ہے۔ 2 ماہ قبل بھی تمام RMC کی 2 روزہ ٹریننگ الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد میں ہو چکی ہیں۔ تمام ریجنل کوآرڈینیٹر آنے والے انتخابات میں اپنے اپنے ڈویژن کے سطح پر مؤثر اور جامع مانیٹرنگ کو یقینی بنائیں گے اور مزید اپنے متعلقہ اضلاع کے مانیٹرنگ ٹیموں کی رہنمائی اور نگرانی بھی کریں گے۔ ایک سیاسی جماعت نے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کے تحفظات کا اظہار کیا۔ سیاسی جماعت نے کہا کہ نگران حکومتیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دے رہی۔ سیاسی جماعت نے برابری کے بنیاد پر الیکشن مہم کی اجازت دینے کا کہا۔ سیاسی جماعت نے حکومتوں کی جانب سے غیر امتیازی سلوک بند کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ آئین اور قانون کے تحت نگران حکومتیں غیر جانبداری کا مظاہرہ کریں، متعلقہ انتظامیہ کو لیول پلینگ کے لیے ہدایات پر عمل درآمد یقینی کرنے کا حکم دیں۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل الیکشن کمیشن کی جانب سے خط لکھا گیا۔ مزید برآں الیکشن کمیشن نے عام انتخابات میں 4 سطحی مانیٹرنگ کنٹرول رومز بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ جمعہ کو الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد میں ریجنل مانیٹرنگ کوآرڈینیٹرز کے لیے ایک روزہ آن لائن تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ الیکشن مانیٹرنگ کنٹرول سینٹر میں منعقد تربیتی ورکشاپ میں تمام ریجنل الیکشن کمشنر کی بطور RMCs ٹریننگ کروائی گئی۔ الیکشن کمیشن نے تمام 32 ریجنل الیکشن کمشنرز کو عام انتخابات 2024 کے لیے ریجنل مانیٹرنگ کوآرڈینیٹرز تعینات کیا ہوا ہے۔ 2 ماہ قبل بھی تمام RMC کی 2 روزہ ٹریننگ الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد میں ہو چکی ہیں۔ تمام ریجنل کوآرڈینیٹر آنے والے انتخابات میں اپنے اپنے ڈویژن کے سطح پر مؤثر اور جامع مانیٹرنگ کو یقینی بنائیں گے اور مزید اپنے متعلقہ اضلاع کے مانیٹرنگ ٹیموں کی رہنمائی اور نگرانی بھی کریں گے۔